अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह का नाम लेकर जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं नाज़रीन, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम का वाक़या। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम गुलैल चलाने में ख़ासी महारत रखते थे। वो हर वक्त अपने साथ एक असा, गुलैल और थैली रखा करते थे जिसमें पत्थर होते थे। जंगल में शेर की सवारी करते थे। आप शेर का कान पकड़कर इस पर सवार होते और शेर आपके सामने सर झुकाए रहता। एक मर्तबा आप जंगल से गुजर रहे थे कि एक पत्थर से आवाज़ आई, ए दाऊद, मैं हजरे हारून हूँ। मुझसे हारून ने एक शख्स को मारा था, मुझे उठा लीजिए, मैं आपके काम आऊँगा। आपने वो पत्थर उठा लिया और कुछ दूर चले थे कि दूसरा पत्थर बोल उठा, मैं हजरे मूसा हूँ। मुझसे मूसा ने एक शख्स को कत्ल किया था, मुझे अपने पास रख लीजिए, मैं आपके काम आऊँगा। आपने इस पत्थर को भी उठा लिया और अपने थैले में रख लिया। अभी आप चंद कदम दूर चले थे कि एक तीसरे पत्थर ने सदा लगाई, मैं हिजरे दाऊद हूँ जो नबी हैं और मुझसे जालूत को मारेंगे। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने इस पत्थर को भी उठाया और थैले में डाल दिया। इस वक्त जालूत का पूरे मुल्क में शोहरा था। ये दो हैकिल जालिम फ़लस्तीनी सरदार था और मौजूदा इसराइल और फ़लस्तीनी रियासत पर इंसानियत के नाक में दम कर रखा था। वो बनी इसराइल से शदीद नफरत करता था, इन्हें तंग करता था। रियासत का बादशाह तालूत भी जालूत के मुजालिम से तंग था। इसने अपने वज़ीरों और मुशीरों को बुलवाया और जालूत से निजात का तरीका दरियाफ्त किया। क्या एक मुतअम्मिद ख़ास ने आगे बढ़कर अर्ज़ की कि बादशाह सलामत, मेरा ख्याल है सल्तनत में ये ऐलान करवाया जाए, जो भी नौजवान जालूत को कत्ल करेगा बादशाह सलामत इसे आधी सल्तनत देंगे। बादशाह को ये तजवीज़ पसंद आ गई। इसने मुनादियों से मुल्क भर में ऐलानात शुरू करवा दिए। ये ऐलान हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम तक भी पहुंचा। जो ही आपने ये ऐलान सुना, आपको फौरी पत्थर याद आ गए। आप भागते हुए मुनादी के पास पहुँचे और इससे कहा कि जालूत को मैं कत्ल करूँगा। मुनादी ये खबर लेके बादशाह की खिदमत में पहुँचा और बादशाह को बताया कि एक नौजवान ने ये चैलेंज कबूल कर लिया है। बादशाह ने फ़ौरन इस नौजवान को तलब किया और मुलाकात के बाद मुतमईन हुआ कि ये नौजवान जालूत से टक्कर ले सकेगा। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के इस चैलेंज के बाद इसराइलियों और फ़लस्तीनियों के दरमियान जंग का आगाज़ हो गया। इसराइली जालूत की फ़ौज और जंगी सामान देखकर परेशान हो गए और अपने बादशाह से कहने लगे, हम अब जंग में शरीक नहीं होंगे। इसी असना में हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम एक आम सिपाही की हैसियत से तालूती लश्कर से नमूदार हुए। दूसरी जानिब से जालूत निकला जो सर से पांव तक धात में लिपटा हुआ था। दोनों ने एक दूसरे के आमने सामने खड़े एक दूसरे को दावते जंग दे रहे थे। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने अपने थैले से गुलैल और पत्थर निकाला, पत्थर को गुलैल में फंसाया और जालूत के सर पर दे मारा। पत्थर का जालूत के सर से टकराना था कि वो रेज़ा रेज़ा होकर ज़मीन पर गिर गया। ये मंज़र देखकर कौमे यहूद दंग रह गई। फिर इसराइलियों ने मिलकर फ़लस्तीनियों पर हमला कर दिया और इन्हें मार भगाया। बादशाह के आगे बढ़ा और इसने अपने वादे के मुताबिक हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को आधी सल्तनत अता की और अपनी शहज़ादी से आपकी शादी भी कर दी और यूं हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम इस सल्तनत के बादशाह बन गए और ये महल आपकी क़ियामगाह थी। दूसरा दिलचस्प वाक़या ये है कि मौरख़ीन बयान करते हैं कि ख़ातून हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाज़िर हुई और अर्ज़ किया कि ए अल्लाह के नबी, आप
کا پروردگار عادل ہے یا ظالم؟ حضرت داؤد علیہ السلام نے فرمایا، تیرا ناس ہو اے خاتون، تو کیا بات کر رہی ہے؟ رب تعالیٰ تو سراسر عادل و انصاف ہے، وہ ذرہ برابر بھی کسی پہ ظلم نہیں کرتا ہے۔ پھر اس سے پوچھا کہ تم ایسا کیوں کہہ رہی ہو، تمہارا کیا معاملہ ہے؟ اس عورت نے اپنا قصہ بیان کرنا شروع کیا۔ اے خدا کے نبی، میں ایک بیوہ عورت ہوں، میری 3 بچیاں ہیں جن کی پرورش میں اپنے ہاتھ سے سوت کاٹ کے کرتی ہوں۔ میں دن بھر بعض اوقات راتوں کو جاگ کر بھی سوت کاٹتی ہوں۔ گزشتہ روز میں اپنا کاٹا ہوا سوت ایک سرخ کپڑے میں باندھ کر اسے بیچنے کے لیے بازار جانا چاہتی تھی تاکہ اس کی آمدنی سے بچیوں کے کھانے پینے کا بندوبست کروں، لیکن اچانک ایک پرندہ مجھ پر ٹوٹ پڑا اور سرخ کپڑے کا ٹکڑا جس میں میں نے سوت باندھ رکھا تھا، اسے گوشت کا ٹکڑا سمجھتے ہوئے لے اڑا۔ میں یوں ہی حسرت و ویاس سے ہاتھ ملتے رہ گئی۔ اب میرے پاس کچھ نہیں کہ میں اپنی بچیوں کو کھانا ہی کھلا سکوں۔ ابھی وہ خاتون حضرت داؤد علیہ السلام سے اپنی داستان بیان کر رہی تھی کہ اتنے میں آپ علیہ السلام کے دروازے پہ دستک ہوئی۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے آنے والے کو گھر میں داخل ہونے کی اجازت مرحمت فرمائی۔ اجازت ملتے ہی 10 تاجر یکے بعد دیگرے اندر داخل ہوئے، جن میں سے ہر ایک کے ہاتھ میں 100 دینار تھے۔ تاجروں نے عرض کیا، اے خدا کے نبی، ہمارے ان دیناروں کو ان کے مستحق تک پہنچا دے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے پوچھا، میرے پاس یہ مال حاضر کرنے کا سبب کیا ہے؟ تاجروں نے جواب دیا، خدا کے نبی، ہم سب ایک کشتی میں سوار تھے، اتفاقاً ایک زوردار آندھی آئی، کشتی میں ایک جانب سوراخ ہو گیا اور پانی کشتی میں داخل ہونا شروع ہو گیا۔ موت ہمیں سامنے نظر آ رہی تھی۔ ہم نے نظر مانی کہ اگر رب تعالیٰ ہمیں اس طوفان سے نجات دے دے تو ہم میں سے ہر ایک شخص 100 دینار صدقہ کرے گا۔ اب پانی کشتی میں تیزی سے داخل ہونے لگا۔ ہمارے پاس کوئی ایسی چیز نہ تھی جس سے سوراخ کو بند کر سکیں۔ ادھر ہم نے نظر مانی، ادھر رب تعالیٰ نے ہماری مدد کا بندوبست کر دیا۔ ایک بہت بڑا پرندہ منڈلاتا ہوا کشتی کے اوپر آ گیا۔ اس کے پنجے میں ایک سرخ رنگ کی پوٹلی تھی اور اس نے دیکھتے ہی دیکھتے پوٹلی کشتی میں پھینک دی۔ ہم نے لپک کر اس پوٹلی کو پکڑا، اس میں کاٹا ہوا سوت تھا۔ ہم نے فوراً اس سے کشتی کا سوراخ بند کیا اور اس میں داخل شدہ پانی کو ہاتھوں سے باہر پھینک دیر بعد طوفان تھم گیا اور یوں ہم موت کے منہ سے واپس آئے ہیں۔ اب یہ صدقہ کی رقم آپ کے ہاتھوں میں ہے، آپ جسے چاہیں اسے دے دیں۔ یہ قصہ سن کر حضرت داؤد علیہ السلام اس بیوہ عورت کی طرف متوجہ ہوئے اور فرمایا، پروردگار تیرے لیے بحر و بر میں تجارت کر رہا ہے اور تو ہے کہ اس کو ظالم گردان رہی ہے، جاؤ انہیں اپنی بچیوں پہ خرچ کرو۔ حضرت داؤد علیہ السلام کو ان کی صلاحیتوں کی بدولت پورے علاقے میں پسندیدہ نظروں سے دیکھا جاتا تھا۔ ان کی شخصیت اتنی محصور کن تھی کہ جو بھی دیکھتا ان سے متاثر ہوئے بغیر نہ رہتا۔ رنگ سرخ و سفید تھا اور خد و خال حسین۔ آپ نے 2 شادیاں کیں۔ آپ کی اولاد میں حضرت سلمان علیہ السلام کا نام سر فہرست ہے، جو آپ کے بعد بنی اسرائیل کے مشہور و معروف بادشاہ اور پیغمبر گزرے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو کتاب زبور عطا کی۔ آپ علیہ السلام نے اپنی زندگی کے آخری ایام بیت المقدس میں ہیکل کی تعمیر میں گزارے اور اسی دوران وفات پا گئے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے انبیاء کرام کے نقش قدم پر چلنے اور ان کی زندگی سے سبق سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اس طرح کے مزید واقعات دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کا وزٹ ضرور کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔